सबर का ताल्लुक जो है ना वो डिजायर को कंट्रोल करने के लिहाज से, सबर का ताल्लुक जो है वो अपने अंदर की शहवात और अपने अंदर का जो आ, वो एलिमेंट है ना जिससे इंसान ख्वाहिशात और जिससे इंसान अपनी नीयत और जिससे इंसान अपनी मूवमेंट और बिहेवियरल साइकोलॉजी से ताल्लुक रखता है ना, सबर उसके ऊपर एक एकेडमिक कुल्ली है। इसलिए इंसान को किसी भी चीज़ को लीड करने के लिए, वो अपने आप को हो या गैरों को हो, अपने अंदर हो या अपने से बाहर हो, सबसे बड़ा मसला जो आएगा ना अकॉर्डिंग टू द कुरान सुन्ना वो है कि उसे अपनी नफ्स को होल्ड बैक करना, बहुत ये बहुत मुश्किल काम है। लोगों को लीड करने का जो ना लोगों को बड़ा शौक होता है। हालांकि आप बड़े लोगों को देखें ना, वो हुब्बुल हुब्बुल ये जो हुब्बुल उलूब है ना, हुब्बुल रियासत, कि मैं लोगों के ऊपर आऊं और मैं लोगों के ऊपर डोमिनेटेड आऊं, इसको तो बाकायदा एक नफ्स की बीमारी कहता है शरीर। उसे शौक ही नहीं होना चाहिए। वो और बात है कि वो उसे मिल जाती है अल्लाह की तरफ से, तो एक और बात है। इस पर भी मैं बाद में बात करूंगा कि ऑप्टिंग फॉर अ लीडरशिप एंड बीइंग सिलेक्टेड टू लीड अ रोल, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, हम इसमें बाद में आएंगे। लेकिन हर फर्द ने एक एस्पेक्ट से लोगों को जमा करना है। लीडरशिप की पहली डेफिनेशन ये लोगों को जमा करना। अल्लाह ने कहा है, नबी साहब ने फरमाया ना कि तुम में से हर बंदा एक राई है, और सबसे उसकी रैयत और जो उसका रेवड़ है, जो उसके अंडर जो उसमें था, उसका सवाल किया जाएगा कि उसके साथ किया क्या और उसको पहुंचाया कहाँ तक। लेकिन सबसे पहले ये काम करने पड़ते हैं अपने साथ। मैंने ज़्यादातर ये महसूस किया है कि लोगों में शौक हो जाता है फ़ौरन कि जी मैं आके अवाम को ठीक करना शुरू करूँ, अवाम में इंकलाब पैदा कर दूँ, मैं अवाम को लीड करना शुरू कर दूँ। ऐसा हो ही नहीं सकता कि जब तक एक इंसान अपने नफ्स की उन गुलाटियों से नहीं गुजरता हुआ जाएगा, वो कैसे समझेगा अवाम में गुलाटी, जब जब वो अपना मैसेज अपने आप को सुनाएगा। और जो अपना नफ्स अंदर से व नालमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु करेगा, जब अपने नफ्स ने अंदर से गेम्स खेलनी और अंदर के सारे आर्टिकल्स इस्तेमाल करने हैं, तो यहाँ तो इतने नफूस और इतनी ज़ातें होंगी जिनसे अब मैं आपसे बात करने आ रहा हूँ, कितना बंदा मुझे सुन रहा है, तो मैं कैसे पूरे सिस्टम में 500,000 लोग भी बैठे हों तो मेरी बात हाईजैक कर जाएगी सबको, अगर मेरे पास एक्सपीरियंस ही नहीं है। जब मुझे वो कहते हैं ना अंग्रेजी के अंदर, ही डजंट नो व्हाट ही इज टॉकिंग अबाउट। If I do not know what things are, then how the hell can I speak on leadership from the corporate perspective as well and from the Sharia perspective as well? तो अगर ये दोनों ना भी हो ना, हमारा तजर्बा बोलेगा इंशाल्लाह से कि हमने कितनी चीज़ें संभाली है नहीं संभाली। हमारा कंटेंट अभी भी बताएगा आपको, मेरे कंटेंट से आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमने तजर्बे किए हुए हैं ज़िंदगी के अंदर, और उसी की बेस पे हम रेक्टिफाई करते हैं, और उसी की बेस पे हमारा क्रिटिकल एनालिसिस होता है कि भाईजान ये चीज़ आप गलत कर रहे हैं, ये नहीं चलनी, ये नहीं चलनी, ये नहीं चलनी, ये इस तरह से नहीं होना। तो ये तब होता है जब आपने अपने साथ बड़ा एक्सपेरिमेंटेशन की होती है, अपने आप को जलाया होता है आपने, अपने से आपसे जंग ली होती है, अपने आप का इनकार किया होता है। तो जब इंसान ने अपने आप को चैलेंज करना होता है ना, तो अंदर की जो पूरी आर्मी है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्ना फिल जसदी मुज़ग़ा, इंसान के जिस्म में गोश्त का लोथड़ा, इज़ा सलहत सलहल जसदु कुल्लुहु। और एक और रिवायत में आता है कि अल अल क़ल्बु कल मलक, कि दिल जो है ना एक जर्नैल की तरह है, व बक़ियतु अज़ाई जुनूदुहु, और द रेस्ट ऑफ द बॉडी पार्ट्स आर इट्स आर्मी। तो अगर इज़ा सलाहत, अगर दिल सही होगा तो पूरी आर्मी भी ठीक होगी, कॉन्स्टिट्यूट। अगर वो फासिद होगा, फसदल जसदु कुल्लुहु, पूरी की पूरी आर्मी फासिद होगी। तो इस पूरी आर्मी को, जिसके अंदर इंसान के जज्बात, एहसासात, इदराकात, इमोशनल कोशंट, इंटेलेक्चुअल कोशंट, उम्मीद, खौफ, बुग़्ज़, हसद, कीना, तकब्बुर, कम्प्लेक्सिटी, सोच, गम, खुशी, ये सारे म्यार जो अंदर बैठे हुए हैं, नफ्स ने तो ये सारा फायर पावर ऑन कर देना आपके खिलाफ जब आप उसे सिखाने जाएंगे डिसिप्लिन, जब आप उसे सिखाने जाएंगे विजन, जब आप उसे सिखाने जाएंगे सैक्रिफाइस, जब आप उसे सिखाने जाएंगे कुर्बानी, जब आप उसको सिखाने जाएंगे आजी, जब आप उसको सिखाने जाएंगे तवाज़ो, जब आप उसको सिखाने जाएंगे मिजाज, बहादुरी, और कहीं खामोशी, और कहीं बोलना हक के लिए, ये मिजाज उसको उसकी नफ्स की कन्वीनियंस की जब आप चीखें निकालेंगे ना आगे से, तो नफ्स बहुत बड़ा खबीस है अंदर बैठा हुआ, इन्ना नफ्स अल्लाह मारा तुम, वो अपना फायर पावर यूज करेगा, कहीं से डाउट यूज करेगा,
کہیں سے ڈیزائر یوز کرے گا، لیکن سب سے بڑا پاور اور سب سے پہلا پاور جو نفس یوز کرتا ہے نا انسان کو اسی کنویں میں، اسی دلدل میں مر مٹنے کے لیے، وہ ہے خواہشات۔ خواہشات کے وسوسے، یا وسوسے دے گا یا باہر سے خواہش کھڑی کر دے گا آپ کے ساتھ، اور آپ کو کہے گا دیکھو کیا ضرورت ہے اپنے کمفرٹ زونز کو چیلنج کرنے کی، کیا ضرورت ہے اپنے کنوینئنس کو چیلنج کرنے کی۔ اس لیے اللہ نے جو سب سے پہلا آرٹیکل آیت میں رکھا نا وہ ہے لما صبر۔ جب لوگوں نے صبر کرنا سیکھ لیا، ہم نے انہیں قیادت اور امامت کے رولز دینا شروع کر دیا۔ صبر اپنے نفس کے خلاف صبر کرے گا تو لوگوں کے نفس کے خلاف کرے گا۔ اب اپنے نفس کے خلاف ہی صبر کے اوپر یہاں 2-2 3-3 4-4 گھنٹے کا لیکچر ہو سکتا ہے کہ یہ نفس کے ساتھ صبر کیسے کیا جاتا ہے، کیونکہ کبھی سچویشن آئے گی نفس کو لگ رہا ہوگا یار یہ اللہ کا عذاب آ گیا، اب وہاں ہولڈ کرنا ہے آپ نے جب تک کہ کلیئرٹی نہیں ہو رہی کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، اللہ کا اشارہ ہے، میری ریکٹیفیکیشن کے لیے اللہ نے ایک نعمت اتار دی اندر سے، لعلہم یرجعون لعلہم یتضرعون۔ اللہ مجھے گائیڈ لائن دے رہا ہے کہ تھوڑا آف دا گریڈ ہو گیا، واپس کچھ ان ایسپیکٹس کو واپس درست کر۔ تو جب تک کہ وہ کلیئرٹی نہیں آ رہی ہوتی، صبر، ڈیسیشن نہیں لینے کا صبر، اوپینین نہیں قائم کرنے کا صبر، ٹھیک ہے، اپنا فیصلہ نہیں سنانے کا صبر، فیصلہ سنانے کا صبر، انیشیٹو لینے کا صبر، انیشیٹو ہولڈ بیک کرنے کا صبر۔ یہ اتنی لمبی گردان ہے، میرے نیٹ پہ زیادہ تر ویڈیوز ہی صبر پہ ملیں گی آپ کو، ابھی حال میں ایک اور ہے، کیونکہ اس صبر سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا اور آپ وہاں پر نا خاموش ہو کے بیٹھیں۔ صبر یہ نہیں ہے، یہ تو تیسرے درجے کا صبر ہے۔ صبر کی پہلی 2 کلاسیفیکیشنز ہیں کہ جو کرنے کا کام ہے اسے کیا جائے اور جو نہیں کرنے کا کام ہے اسے نہیں کیا جائے۔ یہ ہے صبر کی ڈیفینیشن کہ نفس کو روکنا ہے کس چیز سے، کہ وہ نہ کریں جو نہیں کرنے کا اور وہ کرے جو کرنے کا ہے۔ یہ ہے صبر کی اصل ڈیفینیشن، کہ جو کام اللہ نے کہے ہیں کرنے کو اس کو کرنا، یہ صبر اول ہے یہ، اور اولا بھی ہے۔ اور جو کام منع کیا نا نہیں کرنے کے کسی بھی سچویشن میں، تو اسے نہیں کرنا بھی صبر۔ اور تیسرا ہے کہ اگر کرتے کراتے کوئی حادثہ ہو جائے تو اس کے اوپر سٹینڈرڈ سے ہٹ کے کوئی الٹی سیدھی حرکت نہیں کرنا۔ یہ تیسرا لیول ہے صبر، کہ ایک تو ایس او پیز کو فالو کرنا صبر ہے، اور ایک اینٹی ایس او پیز کو نہیں فالو کرنا، جو کہ یہ چیزیں نہیں کرنے کی، اس کو بھی مینٹین کرنا صبر ہے۔ کارپوریٹ ٹرمز میں بات کر رہا ہوں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ بالفرض اگر کوئی میل فنکشننگ ہو جائے تو اس کے اندر سٹینڈرڈ سے ہٹ کے بات نہیں کرنی، اپنی گراؤنڈ ہولڈ کر کے رکھنی ہے، اپنے مزاج کی، اپنے آرٹیکلز اور سٹینڈرڈز کو اسٹرکٹلی ہولڈ کر کے رکھنا ہے، تاکہ اس وقت جو ولنریبل اینڈ ہے وہ ایکسپوز نہ ہو جائے لوگوں کے سامنے۔ یہ ہے اتنی بڑی ڈیفینیشن صبر کی شریعت کے اندر۔ یہ کوئی میں باہر سے پڑھا کے نہیں آیا، میں پڑھتا ہی نہیں ہوں ادھر ادھر کا، میں تو اپنا دین ہی پڑھتا ہوں، اسی میں سے اللہ تعالیٰ روشنی دکھاتا ہے اور اسی کو اپلائی کرتا ہوں لائف میں، تو کریکولمز بن جاتے ہیں سبجیکٹس کے۔